जुमा के दिन असर से पहले ये असर का वक्त था, इमाम हुसैन की शहादत हो गई। उसके बाद यजीदियों ने फिर भी इतना जुल्म उठाया कि आपके जिस्म के तमाम शहदा के कपड़े उतारे गए और उस पर नंगी लाशों के ऊपर घोड़ों को दौड़ाया गया। आपका तन सर से जुदा कर दिया गया। इमाम हुसैन का सर यजीदियों के पास है, लेकिन जो इनका धड़ मुबारक था, जो इनका जिस्म था, वो इसी जगह पर पूरी रात यहाँ पर रहा। इमाम हुसैन का धड़ मुबारक पूरी रात यहाँ रहा। और आपने सुना होगा कि हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा की एक लोंडी थी जिसका नाम हज़रत फ़िज़्ज़ा रदी अल्लाह ताला, क्या था? हज़रत फ़िज़्ज़ा रदी अल्लाह। तो हज़रत फ़िज़्ज़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा पूरी रात वो जिस्म मुबारक को लेकर बैठ रही और उनके साथ एक शेर ने आपकी मुआफ़िज़त की। सुनो, हज़रत फ़िज़्ज़ा बैठी थी और उसके साथ अल्लाह तबारक व तआला ने एक शेर को भेजा था। एक शेर ने और हज़रत फ़िज़्ज़ा ने पूरी रात इमाम हुसैन का धड़ मुबारक की हिफाजत फरमाई। और सुबह में गाजरिया और नेनवा के लोग आकर इमाम हुसैन को गुस्ल दिया। उसके बाद उनकी जहाँ नमाज को पढ़ा गया और उसी जगह पर उनको मदफून किया गया। एक हज़रत फ़िज़्ज़ा लौंडी थी बी फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की, उन्होंने संभाला। और एक शेर, इसीलिए देखो एक शेर का भी यहाँ स्टेचू रखा हुआ ऊपर, यहाँ भी ऊपर एक शेर, ये भी है। अच्छा, यहाँ भी है, देखो ऊपर। छोटी जारत है लेकिन हमारे लिए बहुत बड़ी मुकद्दस है। बराबर है, बराबर ना? देख ले, आज शहीद हुआ था वो इसी जगह पर हुआ था। यहाँ इसी जगह पर हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दूसरा हाथ इसी जगह पर शहीद हुआ था। आप तमाम हज़रात सिर्फ ज़ियारत कर ले और ज़ियारत करने के बाद फ़ौरन इमाम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जब खैमे इमाम हुसैन में जब तिसनगी बढ़ी, प्यास बढ़ी, तो एक छोटी बच्ची मासूम जिसे हज़रत सकीना कहते हैं, हज़रत सकीना को इतनी प्यास की शिद्दत हुई कि वो अल अतस कहने लगी। किसी से बर्दाश्त ना हुआ तो हज़रत अब्बास अलम बरदार खड़े हो गए कि भाई हुसैन, मैं नहर फुरात से मैं पानी लाऊंगा, नहर फुरात से मैं पानी लाऊंगा और सकीना की तिसनगी को बुझाऊंगा। मेरे दोस्तों, जब हज़रत अब्बास अलम बरदार आप नहर फुरात की तरफ बढ़ते हैं तो जितने भी सामने यजीदी आते हैं उन्हें फिनार करते हुए आपका घोड़ा नहर फुरात में डाल देते हैं। नहर फुरात में डालने के बाद आपने चुल्लू में पानी लिया और पानी लेने से कहा कि मैं पी लूं, लेकिन सकीना की प्यास याद आ गई। खैमे हुसैन में औरतों की प्यास याद आ गई कि सब प्यासे हैं, भूखे हैं, अब्बास कैसे पी सकता है। तो आपने फिर से पानी को छोड़ दिया। उसके बाद आपने कहा कि मैं तो इंसान हूँ, मैं तो अशरफुल मखलूकात हूँ। घोड़े से कहा कि तू पानी पी ले, तो जानवर ने भी पानी नहीं पिया, घोड़े ने भी पानी, घोड़ा भी पानी से मुंह हिलाने लगा, इनकार कर दिया। फिर अब्बास ने मस्कीजे को भरा और फिर आपने मस्कीजों को अपने हाथों में लगाया और फिर आप खैमे हुसैन की तरफ बढ़े तो उन यजीदियों ने आपके एक हाथ को शहीद कर दिया। एक हाथ को जो इस जगह पर है, सीधा बाजू जो आपका कटा हुआ था हज़रत अब्बास का, वो इसी जगह पर था। तो ये हम उनकी शहादत का यानी कि एक हाथ कटा हुआ, ये वही जगह है जहां हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बाजू शहीद हुआ। फिर यजीदियों ने एक हाथ शहीद हुआ तो दूसरे हाथ में हज़रत अब्बास ने मस्कीजे को ले लिया। उन शैतान लईनों ने दूसरे हाथ को भी कलम किया। हज़रत अब्बास अलम बरदार ने अपने दांतों से उस मस्कीजे को पकड़ लिया। फिर तमाम यजीदियों ने इकट्ठा होकर आपके ऊपर तीर की बौछारें की और फिर आप घोड़े से ज़मीन पर नीचे गिर जाते हैं। आपके सर को कलम किया जाता है और आपको वहाँ पर शहादत होती है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। صلاة
ادا کیا اور الحمدللہ امام حسین کا دایاں ہاتھ بن کے چلتے تھے. جب آپ کی شہادت ہوئی, حضرت عباس کی شہادت ہوئی, تو سمجھو امام حسین نے اپنی زبان سے بے ساختہ اس بات کو کہا کہ اللہ آج حسین کی کمر ٹوٹ گئی, آج حسین کی کمر ٹوٹ گئی, آج حسین کی کمر ٹوٹ گئی. امام حسین کو عباس علم بردار کی شہادت کا بڑا غم تھا. تو یہ مولا عباس کا روزہ ہے اور ہم مولا عباس کے روزے پر حاضری دینے کے لیے جا رہے ہیں. کہ جنگ میں ایک حالات یہ تھے کہ پانی سے سب ترس گئے تھے اور پانی نہیں مل رہا ہے, تو آپ کو پانی لینے کے لیے بولتے ہیں, آپ مشق لے کے جاتے ہیں اور یزیدیوں کا سامنا کر کے آپ نے دیکھا ابھی وہاں پہ کہ تینوں طرف سے یزیدیوں نے گھرا ہوا تھا اور سامنے نہر فرات تھے. ہم نے ابھی وہاں پہ دیکھا وہ سب عباس عملدار آپ نہر فرات تک پہنچ جاتے ہیں اور مشق بھر لیتے ہیں. جب مشق بھر کے آپ واپس بولتے ہیں خیمے پہ آنے کے لیے کہ بچے جو تڑپ رہے ہیں شدت سے پانی کی, ان کی پیاس بجھائے, تو ان کے آپ پہ وار کیا جاتا ہے. آپ لڑتے ہیں, بہادر ہوتے ہیں اور زبردست لڑائی کرتے ہیں. آپ ایک بازو آپ کا قلم ہو جاتا ہے, آپ دوسرے ہاتھ سے وہ مشق بھی اٹھا لیتے ہیں اور آپ وہ لڑائی اور سامنا دشمنوں کا چالو رکھتے ہیں. جب آپ کے دوسرے بازو پہ بھی گھاؤ ہوتا ہے اور دوسرا بازو بھی جب آپ کا وہ ہو جاتا ہے, شہید ہو جاتا ہے, تو آپ وہ مشق اپنے خیمے تک پہنچانے کے لیے اپنے دانتوں میں بھرا کے چلتے ہیں. آخر آپ پہ وار ہوتا ہے اور آپ کا سر قلم کر دیا جاتا ہے. یعنی وہاں تک آپ نے جذبات رکھے تھے. ایک ہاتھ قلم ہو گیا, دوسرا ہاتھ قلم ہو گیا, تو آپ نے دانت میں وہ مشق بھرائی اور چلے کہ میں میری فیملی تک پانی. مشق بھی دیکھو اینٹر میں مشق لگائے بھی. ممنوع مستر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں, کربلا کی سرزمین پر امام حسین کی بہن, ان کی ہمسرہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے 2 بچے حضرت اون و محمد بھی ان کے ساتھ تھے. یہ وہ عورت ہے جو شہدائے کربلا امام حسین کے کندھا بہ کندھا ساتھ رہی, اور اتنی طاقت امام حسین کو جس نے دی ہے کربلا کی سرزمین پر, وہ اپنی بہن حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جانتے ہو کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورے کربلا کا منظر اپنی ماتھے کی آنکھوں سے ملاحظہ فرمایا, اور اسی جگہ یہ جو جگہ ہے, اسی جگہ پر حضرت زینب ٹھہری تھی اور پورے کربلا کے منظر کو اسی جگہ سے اپنی ماتھے کی آنکھوں سے ملاحظہ فرمایا تھا, اسی جگہ سے. تو آپ اپنی ماتھے کی آنکھوں سے اس جگہ کو دیکھ رہے ہیں کہ اسے زینب ٹیکری بولتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ زینب ٹیکری. تو یہاں سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن نے پورے کربلا کے منظر کو اپنے ماتھے کی آنکھوں سے ملاحظہ فرمایا. سروں کو لے کر کوفہ جایا گیا, ان کے سروں کو لے کر دمشق میں جایا گیا. تو دمشق میں بھی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کو چیلنج کیا, ان کے سامنے خطبہ حضرت زینب نے پیش کیا. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے سب کنبے کو جو باقی رہ گئے تھے, حضرت رباب, حضرت شہر بانو اور حضرت زین العابدین جو بیمار تھے, ان تمام کو لے کر اور امام حسین کے سر کو لے کر پھر واپس مدینہ کوئی آیا تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ چیز
इसे जैनब टेकरी बोलते हैं। यहाँ पर खड़े खड़े हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पूरी शहादत को देखा और इमाम हुसैन की शहादत को देखा, तमाम शोहदाए करबला की शहादत को देखा इसी जगह पर। आप अपनी माथे की आंखों से देख सकते हैं। इस्लामी लाइव चैनल, इस चैनल को खास करके लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम।